बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज बरोज़े जुम्मा, क्योंकि हुकूमत पर और नून लीग पर हमेशा भारी रहा है, लेकिन वो पंजाबी में कहते हैं ना, बोनतरा जाना। और अगर अहले ज़ुबान हो, उर्दू स्पीकिंग हो, तो वो कहते हैं चरिया गए हैं। जी हाँ, हुकूमत शायद बुखलाहट में ये आलम हो चुका है उसका। क्योंकि इतना तो मुझे अब थोड़ा सा माजी करीब को देखते हुए अंदाजा हो गया, जब किसी की हुकूमत जानी हो ना, तो उसकी ऑडियो और वीडियोज आना शुरू हो जाती हैं। बाकी आप ज़्यादा बेहतर तौर पर समझदार हैं। लेकिन बहरहाल बुखराहट का ये आलम है कि विदाउट किसी थ्रेड अलर्ट के ना, अगले 3 दिनों के लिए, यानी जुम्मा, हफ्ता, इतवार, इन 3 दिनों के लिए ना सिर्फ पंजाब के तमाम छोटे बड़े शहरों में, लाहौर समेत, बल्कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है जी। और इस्लामाबाद और पंजाब में ना ही किसी किस्म के जलसे की इजाज़त है, ना ही रैली की इजाज़त है, ना ही धरने की इजाज़त है। हाँ, टीएलपी अगर खुद से आ जाए तो कोई मसला उसमें है नहीं। तो इसके अलावा 58 असिस्टेंट कमिश्नर भी तब्दील कर दिए गए हैं पंजाब के। तो ये तो सब है। इस्लामाबाद के रेड जोन के साथ क्या मामला है जी, वो मैं आपको बताता हूँ। रात को जी कंटेनर्स लगा कर ना इस्लामाबाद का रेड जोन मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है, क्योंकि आज का दिन बहुत अहम है। एक तो एक बहुत बड़ी सियासी जमात, जमात इस्लामी के हवाले से। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अपने दीगर 4 जमातों, यानी 5 जो अपोजिशन जमातें, उनके इत्तेहाद के साथ आज मुल्कगीर हड़ताल की कॉल दे रखी हुई है। तो ये टोटल 5 जमातें, जिसके महमूद खान अचकज़ई जिसकी क़यादत भी करेंगे। तो आज बरोज़ जुम्मा, आज यौम एहतजाज था, लेकिन उन्होंने कहा कि इससे पहले कि हम बातचीत करें या कुछ करें, उन्होंने कहा नहीं, ताकत के साथ ही रोकते, क्योंकि इनके पल्ले है कुछ नहीं। मैं आगे आपको प्रूफ करने जा रहा हूँ बहुत सी चीज़ों के अंदर। रेड जोन में तो आज जमात इस्लामी ने दाखिल होना था, उन्होंने धरना देना था। और इस ऐलान के साथ ये धरना था अमीर जमात इस्लामी का, कि अगर हमारे धरने को रोकने की कोशिश की तो ये तहरीक तहरीक निजात साबित हो सकती है। ये हुकूमत को ख़त्म करने के लिए ही होगी। अगर हमारे धरने को रोका, फिर सिर्फ इस्लामाबाद नहीं, पूरे मुल्क में हम लोग धरने देंगे, जहाँ जिसको जिस जगह पे रोका। तो इन नारों, इन दावों की आवाज़ के साथ रात को जमात इस्लामी के ऊपर क्रैकडाउन शुरू हुआ। सबसे पहले इस्लामाबाद के अंदर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी हुआ, लेकिन पहले रेड जोन को सील कर दिया कि वहाँ किसी को आने नहीं देना। और फिर क्या था, हुकूमत की कहाँ पे टांग गई है, और ना सिर्फ कहाँ पे टांगी है, तो जमात इस्लामी की रात को गिरफ्तारियाँ शुरू हुई हैं, उनके अहदेदारों के घर के अंदर छापे मारे गए। और पहले तो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी ना, लेकिन अब लाहौर में ये लंबी लंबी कार्रवाइयाँ हुई हैं, जिसमें अमीरुल अजीम जो सेक्रेटरी जनरल है जी जमात इस्लामी के, उनके घर पर छापा मारा, उनके ड्राइवर को उठा के लेके गए हैं। लाहौर के अमीन ज़िया अंसारी, उनके घर पर छापा मारा गया। इसके अलावा भावलपुर, टैक्सिला, खारियाँ, गुजरांवाला, गुजरात, रहीम यार खान, इन तमाम इलाकों में रात भर कार्रवाइयाँ होती रही, वहाँ छापे मार के क्रैकडाउन हुआ है और गिरफ्तारियाँ हुई हैं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से क्रैकडाउन हुआ, जिसमें हमाद अजहर ने तो अपने घर की वीडियो भी जारी कर दी कि देखिए पुलिस ने मेरे घर पे छापा मारा, और तस्दीक की उस वीडियो के ज़रिए। तो आप देखें, ये हालात खुद ख़राब कर रहे हैं, और मेरा ख्याल है हालात इनको मुवाफिक भी इसलिए कि ख़राब होने चाहिए, ताकि किसी किस्म की कोई सियासी शहादत इनको नसीब हो सके। क्योंकि हुकूमत या तो खुद चाह रही है नुकसान हो, और या वो चाह रही है कि खुल के जिनके साथ एक पेज नहीं, अब एक सिलेबस पर है, वो लोग ज़रा सामने आ जाएँ तो ज़्यादा बात है। तो बहरहाल एहतजाज करने देते यार। हुकूमत ने आज़ादी मार्च नहीं निकाला हुआ, ये PDM-1 PDM-2 ने, मरियम नवाज साहबा ने, ये सब ने रेड जोन में सुप्रीम कोर्ट के आगे, इलेक्शन कमीशन के आगे इन्होंने धरने नहीं दिए, जिस पे इमरान खान साहब ने तो बाकायदा तौर पर खाने, रिसेप्शन और तमाम चीज़ों का भी इंतजाम, पानी का भी इंतजाम किया हुआ था, खाने की देगों का भी इंतजाम किया हुआ था। करने देते हैं एहतजाज। पूरी दुनिया में क्या आप असरात मरतब करें, इन्वेस्टमेंट लाने चाह रहे हैं, अच्छा जी देखें, अगर आती है तो आती है। महंगाई मार्च इन्होंने खुद किया हुआ, धरना इन्होंने दिया हुआ, पीडीएम भी सब कुछ कर चुकी है, लेकिन अब इनको अपने होते भैया बर्दाश्त है नहीं। बहरहाल जमात इस्लामी की ने अपनी कॉल दी अपने कारकुनों को कि भरपूर ताकत के साथ आपने इस्लामाबाद में दाखिल होना ही होना है। इनको बताएं एक बार, पहले तो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी ना, अब जमात इस्लामी है। लेट्स सी आज वहाँ क्या होने जा रहा है। बहरहाल हिदायत बड़ी ज़बरदस्त दी गई है। इसके अलावा जी कल उमर अयूब साहब ने, अभी मैं दीगर कुछ खबरें हैं, उमर अयूब साहब ने ना कल इमरान खान साहब से मुलाकात करने के बाद उन्होंने बहुत सी ऐसी बातें की, जिसमें से 3-4 जुमले ऐसे थे जिसकी बिना पर हुकूमत के कान खड़े हुए। उमर अयूब साहब ने बाहर आके कहा कि दरअसल ये हुकूमत वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फौज को लड़ाना चाहती है, इसको मैं सेकंड करता हूँ। बिल्कुल ऐसे ही है, उनकी समझ में नहीं आता फौज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पेज पर आ जाए, या कोई अंडरस्टैंडिंग हो जाए, कि मसालत हो जाए, कोई मुफाहमत हो जाए। उन्हें कहा हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फौज को लड़ाना चाहती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये नहीं होना देगी, और सिपा सलार नाम लेके बोला जनरल आसिम मुनीर, वो भी ऐसा नहीं होने देंगे, क्योंकि पीडीएम की हुकूमत बदकिस्मती से पाक फौज और तहरीक इंसाफ को आमने सामने करना चाहती है।
اس کے بعد سے حکومت پریشان ہے جی، اور اتنی پریشان ہے کہ بار بار آ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا ہوا. اور ایون رانا ثناء اللہ صاحب رات کو پروگرام میں تھے شاہزیب خانزادہ کے فرانس سے، اس پروگرام میں آ کے انہوں نے کہا کہ لگتا ہے ہمیں ان تمام باتوں کو سیریس لینا پڑے گا جو عمر ایوب صاحب نے کہی ہے، کیونکہ ہمیں بھی یہ پتا چل رہا ہے ود ان پاکستان تحریک انصاف جو رہنما وہی کہہ رہے کہ ہماری بات ہوگی، ساری گل بات کی، ساری گل سیٹ ہو گئی، یعنی یہاں تک باتیں، یعنی اس حد تک ان کو پریشانی ہے کہ ہم نے عمر ایوب کی باتوں کو سیریس لینا ہے، کیونکہ اس سے پہلے یہ باتیں اسد کیسر صاحب کی شکل میں آ چکی ہیں کہ نومبر دسمبر تک زندگی آسان ہو جائے گی، معاملات ہو گئے اور ہم حکومت میں بھی آ سکتے ہیں. یہ تمام باتیں کی جا رہی ہیں کیونکہ اس کے ساتھ مختلف خبریں بھی چل رہی ہیں. زاہد کشکوری کے مطابق 3 وزیر استعفیٰ دینے جا رہے ہیں، جس میں ایک وزیر پانی اور بجلی کا تو میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں، کیونکہ آئی پی پیز ان کی بات نہیں مان رہے. ایون چین کے آئی پی پیز جس وقت وزیر خزانہ میں آپ سے بات کروں اس وقت ادھر موجود ہے، اور وزیر مملکت برائے پانی بھی ادھر موجود ہے، برائے پانی اور بجلی وہ بھی ادھر موجود ہے. انہیں کا کوئی چکر ہی نہیں ہے، کوئی ریٹ شیٹ کم نہیں ہونے، جتنی کیپیسٹی چارجز ہے اس کے بل ہی وصول کریں گے، چاہے ڈیلیورنس ہم آپ کو جتنے مرضی میگا واٹ دے رہے ہو. تو وہاں یہ چیز ہے. تو اس کا اتنا اندازہ ہے کہ کچھ 3 کے قریب وزراء ہیں جن کے استعفے ناگزیر ہو چکے ہیں. بہرحال بکلاہٹ ایک اچھی خاصی میں نے آپ کو بتایا کہ اس شکل میں ہے حکومت کے اندر. تو پھر میں نے آپ کو ویسے بتایا جب حکومت جانے کا وقت ہو رہا تھا مجھے بھی اتنا پتہ چل گیا ہے اب کارکردگی نہیں ویڈیوز آتی ہیں، اب کارکردگی نہیں آڈیوز آتی ہیں، اور بہت سی چیزیں ود ان نون لیگ کے حلقوں کے اندر ڈسکس ہو رہی ہیں. یہ سب ہو گیا رہا ہے یہاں یہ چیزیں ہیں. ادھر قاضی فائزہ صاحب نے ایک عدد اختلافی نوٹ لکھا اپنے ساتھی جج ان کے فیصلے کے حوالے سے کہ 207 دن ہو گیا آپ نے فیصلہ نہیں دیا ایک کیس سے متعلق، اطہر من اللہ صاحب کا نام لے کے، جس سے پہلے پریکٹس نہیں ہے. کبھی اختلافی نوٹ پر جو جج ہے وہ اپنے ساتھی کا نام لکھ کے نہیں بولتا کہ ان کو جج فیصلہ لکھنے کا کہا تھا لیکن انہوں نے فیصلہ نہیں لکھا. لیکن وہ جو فیصلہ لکھنے کی بات تھی نا اس کے اوپر قاضی فائزہ صاحب کے اوپر جتنے بھی کورٹ رپورٹرز ہیں اتنی عزت کما رہے ہیں جسٹس قاضی فائزہ صاحب اس کے بعد کہ یہ اتنا پرسنل ہو گئے ہیں اطہر من اللہ صاحب سے کہ انہوں نے مخصوص نشستوں میں آپ کے خلاف اتنا بولا، آپ کے بلے کا نشان چھیننے کے حوالے سے اتنا بولا کہ آپ ان کی مخالفت میں ظاہر بات انہوں نے مخالفت میں ووٹ بھی دیا جو 8-5 سے آیا. دیکھا آپ اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ آپ نے ان کا نام تک دے دیا ہے، اور پھر وہ جو آپ نے اختلافی نوٹ پہ ان کا نام تک لکھا اس کے اوپر جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ یاد کرا رہے ہیں کیا آپ نے یہ بولا اپنے اس اختلافی نوٹ پہ کہ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ، تو کیا جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ ارشد شریف قتل کیس میں نہیں ہے کہ 16 مہینے سے اس کی ہیئرنگ نہیں ہوئی؟ انہوں نے کہا جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ فوجی عدالتوں کے کیس پہ موجود 104 افراد جو کسی کے بچے ہیں وہ اندر ہیں، آج تک آپ اس کا فیصلہ نہیں کر سکے، اس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کرتے، تو اس میں جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ نہیں آتا. اس کے علاوہ انہوں نے کہا بلے کا نشان کا ریویو آپ نے آج تک نہیں لیا، جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ نہیں آتا. اس کے بعد پاکستان کا اس وقت یہ بیڑا غرق ہوا اور ہم اس نہج تک پہنچ گئے، تو جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ نہیں آتا. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کا یا موجودہ سیاست کے اندر کسی بھی کیس کے حوالے سے آپ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ کا نعرہ مارتے ہیں، کیا وہاں ایسا نہیں ہوا کہ 8 فروری کے انتخابات کے اوپر آپ کو نوٹس نہیں لینا تھا؟ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو کریک ڈاؤن تھا کیا اس کے اوپر نوٹس نہیں لینا تھا؟ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے بولا، صدر نے درخواست کی کہ 9 مئی کے اوپر باقاعدہ طور پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، وہاں جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ نہیں تھا. تو اس طریقے سے قاضی صاحب عزت سمیٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. رہی بات کے پی کے اور کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک پیج پہ آنے کی، تو سر خبر اچھی یہ ہے کہ ایپیکس کمیٹی کا کل اجلاس تھا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت، کور کمانڈر پشاور بھی اس کے اندر موجود تھے، اور اس صوبائی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا، اہم فیصلے ہوئے، جس میں دہشت گردوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی جائے گی. عسکری حکام نے واضح طور پر بتایا کہ کوئی نیا آپریشن نہیں ہو رہا، یعنی آپریشن عزم استحکام کوئی ایسا آپریشن نہیں ہو رہا. مقامی دہشت گردوں کے خلاف جب بھی کارروائی ہوگی پولیس کرے گی اور سی ٹی ڈی کرے گی، اور بنو واقعے کی جوڈیشل انکوائری کے لیے عدلیہ کو درخواست دی جائے گی اور ذمہ داران کا تعین بھی ہوگا اور حکومت اپنی طرف سے بھی انکوائری کرائے گی. تو بہرحال وہ جو ایک خبر بنائی جا رہی تھی جان بوجھ کے کے پی کے اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے ہو گئے، نو، ایسی کوئی بات نہیں، کنفیوژن کلیئر ہے ہر لحاظ سے. ہاں، آپریشن عزم استحکام کے حوالے سے کم از کم پاکستان کے وزیر اطلاعات کو ضرور بتائے کہ آپ نے اس وقت کیا بولا تھا اس آپریشن کی منظوری کے حوالے سے. کم از کم وزیر داخلہ کو بتائے، خود نہیں تو وزیر اعظم کو بتائے
تو انہوں نے اس وقت کیا بولا تھا. میں اپیکس کمیٹی کے اس فیصلے پر یقین رکھتا ہوں جو کہہ کے ایک بار پورے ملک میں سراسیمگی پھیلا دی گئی تھی نا، وہ یہ تھی کہ ایک نیا آپریشن لانچ ہونے جا رہا ہے اور ہر حال میں ہوگا، جس نے جو کرنا ہے کر لے. یہ تک جملے تھے پرائم ٹائم کے پروگرامز کے اندر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.